सिद्दीक कदरे मुतमईन होकर साद की तरफ मुतवज्जे हुआ। अगर इजाजत हो तो मैं आपके जिस्म से ये तीर निकाल दूं? नहीं, ये बहुत गहरा जा चुका है, मैं इसे निकालने की कोशिश कर चुका हूं। सिद्दीक ने कहा, मुनाफिक हमेशा बुज़दिल होते हैं, देखिए अब वो पीछे हट रहे हैं। अगर हम थोड़ी देर इनका मुकाबला कर सकें तो शायद कले के आदमी इस तरफ आ निकलें। मैं उनकी रहनुमाई के लिए निशान छोड़ आया हूं। तुम्हारे तरकश में कितने तीर हैं? करीबन 40 होंगे, इतने ही शायद मेरे तरकश में भी हैं। हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि कोई तीर रायगा न जाए। अकब में एक खड्ड के बायस ये चट्टान बाकी पहाड़ से कटी हुई थी। साद ने उठकर चारों तरफ निगाह दौड़ाई और दोबारा अपने साथी के करीब बैठते हुए कहा, हमें अकब से कोई खतरा नहीं, लेकिन दाएं बाएं और सामने की अतराफ का ख्याल रखना चाहिए। साद कमान में तीर चढ़ाकर इधर उधर देखने लगा। हमला आवर पत्थरों और झाड़ियों में रेंगते हुए ऊपर आने की कोशिश कर रहे थे। किसी ने बुलंद आवाज में कहा, अब लड़ने से कोई फायदा नहीं, तुम मुकम्मल तौर पर हमारे घेरे में आ चुके हो। अगर हथियार डाल दो तो शायद अब भी तुम्हारी जानें बच जाएं। साद ने उसी बुलंद आवाज में जवाब दिया, मेरे तरकश में करीबन 40 तीर हैं और करीबन इतने ही मेरे साथी के तरकश में हैं, और हम तुम्हें ये यकीन दिलाते हैं कि हमारा कोई तीर रायगा नहीं जाएगा। पहाड़ी का मुहासरा करने वालों के सालार ने कहा, आखिर तुम कब तक लड़ोगे? तुम्हें बाहर से किसी एआनत की तवक्को नहीं रखनी चाहिए। इस चट्टान पर भूख और प्यास बिलाखिर तुम्हें हथियार डालने पर मजबूर कर देगी। हम तुम्हें आखिरी बार सोचने का मौका देते हैं। साद ने जवाब दिया, हमें सोचने का मौका देने की बजाय तुम्हें अपनी फिक्र करनी चाहिए। हमें यकीन है कि हमारे खून के चंद कतरे उंदलुस के मिल्लत फरोशों का यौम हिसाब करीब ले आएंगे। अगर तुम्हें शहजादा रशीद ने हमारा रास्ता रोकने के लिए भेजा है तो तुम्हें मालूम होना चाहिए कि वो अल्फांसो के साथ उंदलुस की इज्जत और आज़ादी का सौदा कर चुका है, और अब तक शायद अमीर यूसुफ को भी इस बात का इल्म हो चुका होगा। सालार ने पत्थर की आड़ से निकलकर चंद कदम आगे खिसकते हुए कहा, अमीर यूसुफ अगर जिंदा है तो अब तक वो हिस्नुल लैथ का मुहासरा उठाकर एक मंजिल आगे जा चुका होगा। साद ने जवाब देने की बजाय तीर चला दिया और सालार अपने बाजू पर जख्म खाकर दोबारा पत्थर की आड़ में लेट गया। चंद लम्हात के लिए हमला आवरों में से किसी ने जुम्बिश न की। साद के लिए ये सुकूत तलवारों की झनकार और तीरों की सनसनाहट की निस्बत कहीं ज्यादा सब्र आजमा था। जख्मों में दर्द की शिद्दत के बायस वो कभी कभी अपना सर एक पत्थर पर रखकर मुंह के बल लेट जाता, फिर गर्दन उठाकर इधर उधर देखता। जब आंखों के सामने अंधेरा छा जाता तो फिर उसी तरह लेट जाता। सिर्फ एक उम्मीद उसे मौत के खिलाफ जंग लड़ने पर आमादा कर रही थी। उसके डूबते हुए दिल की नहीफ धड़कनें कह रही थीं, कले के मुहाफिज हमारी मदद के लिए जरूर आएंगे। वो अब ज्यादा दूर नहीं होंगे। अब तक उन्होंने रास्ते की फलां नदी और फलां पहाड़ी उबूर कर ली होगी। अभी मेरी मौत का वक्त नहीं आया, मुझे जिंदा रहना चाहिए। हिस्नुल लैथ पर इस्लाम का परचम देखने के लिए, मैमूना को फतह का मुजदा सुनाने के लिए और कुर्तबा में बरसों से एक उजड़ा हुआ घर आबाद करने के लिए मुझे जिंदा रहना चाहिए। अभी तक मेरी जिंदगी का मकसद पूरा नहीं हुआ। अभी तक मैंने अपने सपनों की ताबीर नहीं देखी। लेकिन अगर मेरा आखिरी वक्त आ ही चुका है तो भी जब तक मेरी रगों से खून का आखिरी कतरा बह नहीं जाता, मैं मुकाबला करूंगा। इस किस्म के ख्यालात की रो में नकाहत, दर्द और प्यास की शिद्दत का एहसास थोड़ी देर के लिए दब कर रह जाता और वो कदरे मुस्तैद होकर बैठ जाता। अचानक सिद्दीक ने शिमाल के पहाड़ की तरफ इशारा करते हुए कहा, उधर देखिए, वो आ रहे हैं। साद को तेज रफ्तार सवारों का एक दस्ता पहाड़ से उतरकर वादी का रुख करता हुआ दिखाई दिया और उसकी आंखों में उम्मीद की नई रोशनी झलकने लगी। उसने कहा, सिद्दीक, कुदरत को यह मंजूर न था कि हम इन बुज़दिलों के हाथों मारे जाएं। वो हमारे आदमी हैं, उनका रुख भी इसी तरफ है। मुझे यकीन है कि वो इन लोगों को देख चुके हैं। दाएं तरफ से किसी पत्थर के नीचे लुढ़कने की आहट सुनाई थी। सिद्दीक ने जल्दी से आगे बढ़कर नीचे देखा और चिल्लाया, होशियार, वो इस तरफ से हमला करना चाहते हैं। साद ने घुटनों के बल चलते हुए दाएं तरफ निगाह दौड़ाई। चंद आदमी पत्थरों की आड़ में रेंगते हुए ऊपर आ रहे थे। साद और सिद्दीक ने 2 आदमियों को तीरों से जख्मी किया और बाकी पत्थरों की आड़ में लेट गए। आप इस तरफ का ख्याल रखें, मैं दूसरी तरफ देखता हूं। सिद्दीक ये कहकर बाएं तरफ एक पत्थर की आड़ लेकर नीचे झांकने लगा। उस तरफ से भी चंद आदमी ऊपर आने की कोशिश कर रहे थे। सिद्दीक ने चंद तीर चलाकर उनकी पेशकदमी भी रोक दी। इसके बाद हमला आवर अचानक दाएं बाएं और सामने की अतराफ से यलगार करके ऊपर आने लगे। साद और सिद्दीक चोटी के 2 ऐसे कोनों में बैठ गए जहां से वो तीनों अतराफ तीर बरसा सकते थे। साद तीर चलाते चलाते कभी कभी वादी की तरफ देख लेता और सवारों के दस्ते को करीब आता देखकर उसका हौसला ताजा हो जाता। हमला आवर चोटी से चंद गज नीचे फिर एक बार रुक गए।
दाएं तरफ से अचानक 7 आदमी पत्थरों की आड़ से नमूदार हुए और उन्होंने चोटी से धावा बोल दिया। साद ने उनमें से 2 को गिरा दिया, लेकिन 3 चोटी पर पहुंच गए। एक ने तलवार निकालकर साद पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन साद का तीर उसके सीने में लगा और वो एक जिगरदोज चीख के बाद गिर पड़ा। सिद्दीक ने कमान फेंक कर तलवार निकाली और उसके पीछे आने वाले 2 आदमियों पर हमला कर दिया। उसने पहली ही जरब में एक आदमी को गिरा लिया और दूसरे पर टूट पड़ा। इतनी देर में सामने से 2 आदमी चोटी पर पहुंच गए। साद ने उठकर तलवार के साथ उन पर हमला कर दिया और उन्हें धकेलता हुआ चट्टान के कोने तक ले आया। उसकी तलवार एक आदमी के कंधे पर लगी और वो चट्टान से नीचे गिर पड़ा। दूसरे ने साद पर वार किया और उसकी तलवार साद के बाएं बाजू पर जख्म लगाती हुई नीचे फिसल गई। इसके साथ ही साद को चक्कर आया और वो लड़खड़ाता हुआ चंद कदम पीछे पीठ के बल एक पत्थर पर गिर पड़ा। हमला आवर ने दूसरा वार करने की कोशिश की, लेकिन इस अरसे में सिद्दीक अपने मद्दे मुकाबिल को मौत के घाट उतार कर उस तरफ मुतवज्जे हो चुका था। वो बिजली की सी तेजी के साथ आगे बढ़ा और उसने बेहोशी की हालत में पड़े हुए साद पर हमला करने वाले दुश्मन का वार अपनी तलवार पर रोक लिया। चंद बार उन दोनों की तलवारें आपस में टकराईं। बिलाखिर सिद्दीक ने एक सीधा वार किया और उसकी तलवार दुश्मन के सीने में उतर गई। बाकी हमला आवर ऊपर आने की बजाय शोर मचाते हुए नीचे उतर रहे थे। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। कोई बुलंद आवाज में चिल्ला रहा था, बर्बरी आ गए, भागो भागो। करीबन निस्फ सात के बाद सिद्दीक साद को होश में लाने की कोशिश करते हुए कह रहा था, कुदरत ने हमें फतह दी है, कले के सिपाही पहुंच गए हैं, दुश्मन भाग गया है, देखिए वो ऊपर आ रहे हैं। साद ने होश में आकर आंखें खोली और गर्दन उठाकर चट्टान से नीचे देखने लगा। कले के चंद सिपाही ऊपर आ रहे थे। अचानक साद की निगाहें किसी के चेहरे पर मरकूज होकर रह गईं। ये मैमूना थी। साद ने कहा, सिद्दीक, सिद्दीक, क्या मैं जिंदा हूं? सिद्दीक मुस्कुराया, आप जिंदा हैं, आपको जिंदा रहना चाहिए, आपकी कौम को आपकी जरूरत है। मेरी कौम, साद ने डूबती हुई आवाज में कहा और अपनी आंखें बंद कर ली। बेहोशी की हालत में भी उसके चेहरे पर एक उदास और मगमूम मुस्कुराहट खेल रही थी। रात के पिछले पहर अमीर यूसुफ और मलूकुत तवाइफ की अफवाज ने हिस्नुल लैथ पर हमला किया और तुलुए आफ्ताब के करीब हमला आवर फौज पहाड़ के दामन में दुश्मन के दिफाई मोर्चे रौंदने के बाद कले की चारदीवारी पर यलगार कर रही थी। हमला आवर दबाबों, सीढ़ियों और कमंधों की मदद से फसील पर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे और कले के मुहाफिज उन पर तीरों की बारिश करने के अलावा खौलता हुआ तेल और गंधक बरसा रहे थे। मुराबितीन के हमले का जोर कले की मगरबी, जनूबी और शिमाली समतों पर था। मशरकी समत से मुलूकुत तवाइफ और उंदलुस के रजाकारों के दस्ते हमले कर रहे थे। अमीर यूसुफ ने एहतियातन अपनी फौज का एक दस्ता उनके साथ शामिल कर दिया। अशबेलिया, मालिका और गरनाता के हुक्मरानों की गैर हाजिरी में उनकी फौज की क़यादत अशबेलिया के सिपा सालार के सपुर्द थी, लेकिन हमले के वक्त चंद और हुक्मरान भी गायब हो चुके थे और उनकी फौजों की रहनुमाई बतलीमूस का सिपा सालार कर रहा था। कले के 3 अतराफ घुमसान की जंग हो रही थी। अफ्रीका के मुजाहिद दुश्मन के तीरों और भालों के मुकाबले में सीने तान कर आगे बढ़ते और फसील पर सीढ़ियां लगाकर ऊपर चढ़ने की कोशिश करते। जब एक दस्ता पीछे हटता, दूसरा आगे बढ़कर उसकी जगह ले लेता। दबाबे जल रहे थे, सीढ़ियां गिराई जा रही थीं, तीरों और भालों की बारिश हो रही थी, लेकिन इसके बावजूद मुराबितीन के हमले की तुंदी और तेजी हर लहजा बढ़ रही थी। बहादुरों, आगे बढ़ो, आज तुम्हारी फतह का दिन है। अमीर यूसुफ का ये नारा गिरते हुए हौसलों के लिए सूरे सराफील का काम दे रहा था। वो भागता हुआ कभी कले के एक तरफ और कभी दूसरी तरफ जा पहुंचता और उसे देखने वालों में जिंदगी की एक नई लहर दौड़ जाती थी। जो सरफिरे जिंदगी और मौत से बेपरवाह होकर फसील पर पहुंच जाते, उन्हें पहले फसील के मुहाफिजों के नेज़ों और तलवारों का सामना करना पड़ता। इसके बाद फसील के ऊपर हर 50 कदम के फासले पर ऐसे बुर्ज थे जो दुश्मन के तीरंदाजों के लिए नाकाबिले तस्खीर मोर्चों का काम दे रहे थे। फसील के किसी हिस्से पर पांव जमाने के लिए इन मोर्चों पर कब्जा करना जरूरी था और फसील से इन बुर्जों तक पहुंचना बाहर से फसील तक पहुंचने की निस्बत कम मुश्किल न था। हमला आवर कले से बाहर पहाड़ के दामन में मिंजनीक नस्ब करके पत्थर और आतशी गोले बरसा रहे थे। ये गोले नेज़े की तरह एक लंबी लकड़ी के एक सिरे पर रुई वगैरह बांध दी जाती
اور اس پر ایک قسم کا بارود یا جلنے والا مسالہ لگا دیا جاتا۔ پھر مسالے والے سرے کو آگ لگا کر تیر کی طرح منجنیق کی قسم کی ایک مشین کی مدد سے پھینکا جاتا تھا۔ ہلکی قسم کے آتشی تیر بھاری کمانوں کی مدد سے بھی چلائے جاتے تھے۔ ایک بھاری پتھر قلعے کی شمالی دیوار پر لگا اور برج کے گرتے ہی مرابطین کی فوج کے چند سپاہی مار دھاڑ کرتے ہوئے فصیل پر جا پہنچے۔ تھوڑی دیر میں انہوں نے فصیل کے اس حصے کے محافظوں کو موت کے گھاٹ اتار کر تھوڑی سی جگہ خالی کر لی، لیکن قلعے کے اندر سے عیسائیوں کا تازہ دم دستہ ان کے مقابلے میں آ گیا۔ اتنی دیر میں مسلمانوں کا ایک تازہ دم دستہ بھی فصیل پر پہنچ چکا تھا۔ فریقین انتہائی جوش و خروش کے ساتھ لڑ رہے تھے اور ہر لحظہ ایک تنگ سی جگہ پر ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ جب قلعے کے تین اطراف گھمسان کی جنگ لڑی جا رہی تھی، مشرق کی سمت ملوک الطوائف اپنی غداری اور بدعہدی کی تاریخ میں ایک نئے باب کا اضافہ کر رہے تھے۔ حملے سے قبل مرابطین اور ملوک الطوائف کی افواج کے رہنماؤں کے درمیان یہ فیصلہ ہو چکا تھا کہ دشمن کی قوت تقسیم کرنے کے لیے وہ چاروں اطراف سے بیک وقت حملہ کریں گے اور طلوع آفتاب کے ساتھ وہ پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ کر قلعے کی چار دیواری پر یلغار کر دیں گے۔ لیکن اندلس کے حکمران درپردہ کئی دن سے جس سازش کی تیاریاں کر رہے تھے وہ رات کے وقت پایہ تکمیل تک پہنچ چکی تھی۔ شہزادہ رشید مستقر میں پہنچتے ہی انہیں یہ بتا چکا تھا کہ امیر یوسف کی فتح کے بعد اندلس کے حکمرانوں کا انجام کیا ہوگا۔ حملے سے پہلے فوج کے ذمہ دار افسروں میں سے قریباً سب کو یہ معلوم تھا کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ چنانچہ جب طلوع آفتاب کے وقت امیر یوسف کا لشکر تین اطراف سے قلعے کی فصیل پر یلغار کر رہا تھا، اندلس کی فوج نے بمشکل پہاڑ کا نصف حصہ عبور کیا تھا۔ جب فوج آگے بڑھتی تو سالار حکم دیتے، ٹھہرو، منجنیق اور دبابے پیچھے رہ گئے ہیں۔ جب منجنیق اور دبابے پہنچ جاتے تو سالار ایک دوسرے سے مشورہ کرتے کہ منجنیق کہاں نصب کی جائے۔ ہر ایک کی رائے دوسرے سے مختلف ہوتی۔ بالآخر جب وہ کسی فیصلے پر پہنچتے تو یہ معلوم ہوتا کہ ہدف بہت دور ہے اور منجنیق کا کوئی گولہ وہاں تک نہیں پہنچ سکتا۔ دوبارہ پیش قدمی شروع ہوتی۔ عام سپاہی، جن میں اکثر کو ابھی تک یہ امید تھی کہ وہ فیصلہ کن جنگ میں حصہ لینے کے لیے جا رہے ہیں، جوش و خروش کے ساتھ آگے بڑھتے، لیکن انہیں پھر اچانک رکنے کا حکم دیا جاتا۔ حیران اور پریشان سپاہیوں کو معلوم ہوتا کہ ان کے رہنماؤں نے پھر صفوں کی ترتیب میں تبدیلی کی ضرورت محسوس کی ہے۔ اگلی صف میں اگر تیر انداز ہوتے تو انہیں حکم ملتا کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں اور ان کی جگہ نیزہ باز آگے ہو جائیں۔ اگر نیزہ باز آگے ہوتے تو انہیں حکم ملتا کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں اور ان کی جگہ تیر انداز آگے آ جائیں۔ کبھی کسی سالار کا پاؤں پھسلتا اور باقی سالار فوج کو رکنے کا اشارہ کر کے مزاج پرسی کے لیے اس کے گرد جمع ہو جاتے۔ گرنے والا بسد ناز و ادا آنکھیں کھولتا اور اپنے ہونٹوں پر ایک منافقانہ مسکراہٹ لاتے ہوئے کہتا، مجاہدو، تم میری فکر نہ کرو، آگے بڑھو۔ اور مجاہد آگے بڑھتے۔ پھر کسی کی آواز سنائی دیتی، ٹھہرو، دبابے پیچھے رہ گئے، اور ہر دستے کا سالار اس آواز کو ایک سرے سے دوسرے سرے تک پہنچا دیتا۔ اندلس کے رضاکاروں کے دستے ملوک الطوائف کی فوج کے دائیں بازو پر تھے۔ عبد المنعم ان کا سالار اعلیٰ تھا۔ افریقی فوج کا ایک دستہ ملوک الطوائف کی فوج کے بائیں بازو پر تھا۔ یہ لوگ یلغار کرتے ہوئے پہاڑ کی چوٹی کے قریب پہنچ چکے تھے اور فصیل پر حملہ کرنے سے پہلے انتہائی غصے اور اضطراب کی حالت میں ملوک الطوائف کی افواج کا انتظار کر رہے تھے۔ بربر دستے کا سالار بھاگتا ہوا عبد المنعم کے پاس پہنچا اور اپنے ہونٹ کاٹتے ہوئے بولا، ہم نے لومڑیوں کے ساتھ اتحاد کیا ہے، یہ لوگ جان بوجھ کر وقت ضائع کر رہے ہیں۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اب انہیں آگے بڑھنے سے کیا چیز روک رہی ہے۔ آخر بزدلی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ ان کے تساہل کے باعث اب تک ہمارے سینکڑوں سپاہیوں کا نقصان ہو چکا ہوگا۔ خدا کے لیے آپ انہیں جا کر سمجھائیں، وقت جا رہا ہے۔ عبد المنعم نے جواب دیا، اب میرا سمجھانا بے سود ہے۔ ان کے تساہل کی وجہ بزدلی نہیں، غداری ہے۔ تھوڑی دیر پہلے میرا خیال تھا کہ وہ راستے میں دشمن کے تیر اندازوں کے باعث احتیاط کر رہے ہیں، لیکن آپ دیکھ چکے ہیں تیر اندازوں کے مورچے خالی ہیں، اور ان کے خالی ہونے کی وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ دشمن ان کے متعلق مطمئن ہے۔ اب ہم زیادہ دیر ان کا انتظار نہیں کر سکتے۔ ہم فصیل پر حملہ کر رہے ہیں۔ اگر وہ بدنیت نہیں تو ضرور ہمارے ساتھ آ ملیں گے، اور اگر وہ بدنیت ہو چکے ہیں تو بھی ہم اس طرف سے حملہ کر کے باقی سمتوں سے دشمن کا دباؤ تھوڑا بہت کم کر سکیں گے۔ اگر ہم فصیل کے کسی حصے پر قبضہ کر لیں اور ملوک الطوائف کے سپاہی اس پر بھی ٹس سے مس نہ ہوں، تو آپ امیر یوسف تک یہ اطلاع پہنچا دیں کہ اندلس کے رضاکاروں نے اندلس کے حکمرانوں کی غداری کا کفارہ ادا کر دیا ہے۔ عبد المنعم نے رضاکاروں کو حملے کا حکم دیا اور وہ نعرے لگاتے ہوئے فصیل کی طرف دوڑنے لگے۔ عبد المنعم ان کے قلب میں تھا
اور اس کے بیٹے احمد اور حسن دائیں اور بائیں بازو کی رہنمائی کر رہے تھے۔ بربری دستہ رضاکاروں کے پیش پیش تھا۔ فصیل سے تھوڑی دور یہ لوگ دشمن کے تیروں کی بوچھاڑ کا سامنا کر رہے تھے، لیکن وہ ڈھالوں کی پناہ میں فصیل تک پہنچ گئے اور سیڑھیاں لگا کر اوپر چڑھنے لگے۔ فصیل کے اس حصے پر محافظوں کی تعداد دوسرے حصوں کی نسبت کم تھی اور اس جگہ کھولتا ہوا تیل اور جلتی ہوئی گندک پھینکنے کے انتظامات بھی ناممکن تھے، لیکن محافظوں کی جو تعداد یہاں موجود تھی وہ ایک تنگ محاذ پر تنہا رضاکاروں اور ایک بربری دستے کو روکنے کے لیے ضرورت سے زیادہ تھی۔ پہلے حملے میں سیڑھیوں سے گرنے اور دشمن کے نیزوں اور تلواروں سے زخمی ہونے والوں کی حوصلہ شکن تعداد دیکھ کر رضاکار بددل ہو کر پیچھے ہٹے، لیکن عبد المنعم نے آگے بڑھ کر ایک گری ہوئی سیڑھی اٹھائی اور فصیل کے ساتھ لگا کر اوپر چڑھنے لگا۔ یہ دیکھ کر رضاکاروں کی غیرت نے جوش مارا اور وہ بھی بھاگ کر اس کے ساتھ ہو گئے۔ تھوڑی دیر میں عبد المنعم کے ساتھ 20 آدمی فصیل پر پہنچ چکے تھے اور فصیل کے محافظوں کے ساتھ ان کی دست بدست لڑائی شروع ہو چکی تھی۔ اس عرصے میں عبد المنعم کے دائیں اور بائیں فصیل کے 2 اور مقامات پر احمد اور حسن پاؤں جما چکے تھے۔ تھوڑی دیر بعد قلعے کی مشرقی دیوار پر جنگ کی یہ کیفیت تھی کہ 4 برجوں کے درمیان جگہ جگہ حملہ آوروں اور محافظوں کی ٹولیاں آپس میں گتھم گتھا ہو رہی تھی۔ فریقین کے زخمی فصیل سے نیچے قلعے کے اندر اور باہر کی طرف گر رہے تھے۔ جب فصیل کے اوپر محافظ دستے حملہ آوروں کے ساتھ برسر پیکار تھے، باقی رضاکاروں کے لیے اوپر چڑھنا نسبتاً آسان تھا، لیکن جلد ہی فصیل کے محافظوں کی پکار سن کر قلعے کی فوج کے نئے دستے ان کی مدد کے لیے پہنچنے لگے۔ قلعے کے صحن سے فصیل کے ہر برج تک زینے بنے ہوئے تھے اور ہر برج سے دائیں اور بائیں ایک ایک دروازہ فصیل کی طرف کھلتا تھا۔ جب قلعے کے 4 برجوں کے دروازے اچانک کھلے اور نصرانیوں کا سیلاب فصیل پر امڑ آیا تو مسلمان فصیل کے ہر حصے پر یہ محسوس کر رہے تھے کہ وہ چکی کے 2 پاٹوں کے درمیان آ چکے ہیں۔ جتنے رضاکار اوپر پہنچ رہے تھے اس سے زیادہ زخمی ہو کر گر رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد اوپر آنے والا کوئی نہ تھا۔ مسلمانوں کی آخری کوشش یہ تھی کہ وہ قلعے کے برجوں پر قبضہ کر کے قلعے کے اندر سے اوپر آنے والوں کا راستہ بند کر دیں، لیکن ان کے راستے میں آدمیوں کی دیواریں کھڑی تھیں۔ ایک نصرانی گرتا اور اس کی جگہ لینے کے لیے 2 اور آ جاتے۔ بعض مقامات پر فریقین کی بھیڑ کا یہ عالم تھا کہ ان کے لیے تلوار چلانا مشکل تھا۔ وہ ایک دوسرے سے لپٹ جاتے، کبھی طاقتور کمزور کو اٹھا کر فصیل سے نیچے پھینک دیتا اور کبھی دونوں ایک دوسرے سے زور آزمائی کرتے ہوئے نیچے لڑک آتے۔ اس قسم کی لڑائی میں خنجروں کے استعمال سے واقفیت رکھنے والے مسلمانوں کا پلہ بھاری رہتا، تاہم ان کی تعداد ہر لحظہ کم ہو رہی تھی۔ ملوک الطوائف کے سپاہی جو اب فصیل سے کوئی 250 قدم کے فاصلے پر کھڑے تھے، زیادہ دیر تماشائی نہ رہ سکے۔ ان کی زبانیں جو افسروں کے خوف یا احترام کے باعث گنگ تھیں، آہستہ آہستہ احتجاج کرنے لگی۔ غرناطہ کے فوج کے ایک افسر کی حمیت نے جوش مارا اور اس نے اپنے دستے کے سپاہیوں کی طرف متوجہ ہو کر کہا، یہ غداری ہے، ہم قیامت کے دن آج کے شہیدوں کو کیا منہ دکھائیں گے؟ پیشتر اس کے کہ غرناطہ کا سالار اعلیٰ مداخلت کرتا، یہ سرپھرا نوجوان اپنے دستے کے ساتھ قلعے کا رخ کر رہا تھا۔ آن کی آن میں المریہ، بطلیوس، قرطبہ اور مرثیہ کی افواج سے 300 سپاہی اپنے سالاروں کے احتجاج کے باوجود اس کے پیچھے چل دیے، لیکن باقی لشکر نے اپنے سالاروں کی حکم عدولی کی جرت نہ کی۔ لیکن جب سالاروں نے فوج کو واپسی کا حکم دیا تو 150 کے قریب اور سپاہی اپنے سالاروں کو گالیاں دیتے ہوئے باغیوں کے ساتھ جا ملے۔ رضاکار نئے مددگاروں کی آمد کو تائید غیبی سمجھ کر اور زیادہ جوش و خروش کے ساتھ لڑنے لگے۔ عبد المنعم نے ایک زوردار حملہ کیا اور دشمن کو دھکیلتا ہوا فصیل کے برج کے اندر داخل ہو گیا۔ برج سے تنگ سیڑھیوں کے راستے نیچے اترتے ہوئے 4 نوجوان اس سے آگے تھے۔ صحن تک پہنچتے پہنچتے ان میں سے 3 زخمی ہو کر گر پڑے۔ صحن میں کھلی جگہ پاؤں رکھتے ہی عبد المنعم کے سامنے دشمن کی تلواروں اور نیزوں کی دیواریں کھڑی تھیں۔ وہ ایک بھوکے شیر کی طرح دشمن کی صفوں میں جا گھسا۔ آن کی آن میں اس کا جسم زخموں سے چھلنی ہو چکا تھا۔ 3 آدمیوں کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد وہ گر کر اٹھا۔ اس کے پیچھے آنے والے جانبازوں نے نعرہ بلند کیا، لیکن یہ بجھتے ہوئے چراغ کی آخری لو تھی۔ عبد المنعم کی تلوار کی آخری ضرب ایک نصرانی کے کندھے پر لگی اور سینے تک اتر گئی، اور اس کے ساتھ ہی اس نے گر کر دم توڑ دیا۔ ادریس جو زخموں سے چور ہونے کے باوجود آخری مرحلے تک عبد المنعم کے ساتھ تھا، دشمن کی صفوں میں جا گھسا اور آن کی آن میں 3 آدمیوں کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد گر پڑا۔ اس نے دوبارہ اٹھنے کی کوشش کی، لیکن ایک عیسائی کی تلوار اس کی کمر میں لگی اور وہ آخری بار
आगे बढ़ो कहकर हमेशा के लिए खामोश हो गया।